خان محمد قادری صاحب دامت برکاتہ القدسیہ کی خدمت میں درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب ذیشان شہادت کو مستفید فرمائیں۔ حضرت علامہ مولانا مفتی خان محمد قادری صاحب مرضی الاولالی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، دربار عالیہ بغار شریف، علماء اہل سنت۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد المرسلين على سيد المرسلين وسيد العالمين سيد الأولين والآخرين رحمة للعالمين خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين وأوليائه الكاملين وأهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض على السماوات والأرض والجبال على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا صدق
والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وأصحابك يا حبيب الله عقلو دلو نگاہ کا عقلو دلو نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق عشق نہ ہو تو شرع دین بت گدائے تصورات تازہ میرے ضمیر میں تازہ میرے ضمیر میں ہوا عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام بھولا جنہ تنا وچ عشق نہ رچیا جنہ تنا وچ عشق نہ رچیا کتے انہاں تھی چنگے مالک دے در راکھی کر دے صابر اٹھے ننگے عشق ہے دکھڑے دل دی شادی عشق ہے دکھڑے دل دی شادی عشق ہے راہبر مرشد ہادی عشق اسارا پیر جائے کل راز سکھایا جدا عشق فرید استاد تھیا سب علم عمل برباد تھیا پر حضرت دل آباد تھیا سو وجد کنو لکھان کنو چھوٹ گئے سوال جواب کنو چھوٹ گئے سوال جواب کنو جڑے عشق دلتے شہید ہوئے چھوٹ گئے سوال جواب کنو جڑے عشق دیتے شہید ہوئے او وجرل کے فوج حسین والی وچ بازار دید خرید ہوئے تے جتھا عاشقاں دے جھنڈے چھڑ رہن جتھا عاشقاں دے جھنڈے چھڑ رہن اتھا پیر فقیر مرید ہوئے جتھا عاشقاں دے جھنڈے جھول رہن اتھا پیر فقیر مرید ہوئے تے جنہ عشق دا ذوق نہ چکھیا ہے در جنہ عشق دا ذوق نہ چکھیا ہے در او مردود یہود یزید ہوئے جنہ عشق دا ذوق نہ چکھیا ہے در او مردود یہود یزید ہوئے مخدوموں کو تشوج عزت ماں یہ طریقت قابل شریعت
हुजूर क़िबला हज़रत अल्लामा साहिबज़ादा डॉक्टर मोहम्मद साजिद रहमान साहिब दामत बरकातुहुम आलिया मखदूम मोहतशम खतीब मिल्लत हज़रत अल्लामा क़िबला अज़ीज़ुद्दीन कमर साहिब मेहमानान गिरामी क़द्र बरादरान इस्लाम, आपने हज़रत अल्लामा चिश्ती साहिब का खिताब सुना और बुलबुल बाब मदीना जनाब गुलतार नक्शबंदी साहिब की सोज व साज भरी आवाज़ और अलग ही अंदाज उनकी नात समात फरमाई। और मेरी हालत और कैफियत खुसूसन इस दरबार में पहुँचकर सच है कि जुल्फों से तेरी जंजीरों तक, लाहौर से मैं सुबह ज़ाहिर सुबह उठना था तो यहाँ पहुँचना, फिर यहाँ लाहौर से रवात, रवात से कल्लर सैयदा। हज़रत ने मुझे समझाया कि लाहौर से रवात, रवात से कल्लर सैयदा, फिर कल्लर सैयदा से चक पनोड़ी, चक पनोड़ी से मटूर, मटूर से बगाशी थोड़ा सा दूर, और वहाँ रहते हैं हजूर। तो मुझे ऐसे लगा कि इतनी तो सस्सी को भी चक्कर नहीं पड़े होंगे जितना इसको कहते हैं हद कुन फका से गुजर गया, हद ला मकां से गुजर गया, तेरी जुस्तजू में खबर नहीं मैं कहाँ कहाँ से गुजर गया। लेकिन हजरत की मोहब्बत की कशिश इस बला की है। अल्लाह अकबर, सच कहा। मैंने जो अर्ज कर रहा था यही कह रहा था कि जुल्फों से तेरी जंजीरों तक, जंजीरों से फिर तारो रसन, नामूस से मोहब्बत की खातिर दीवाने कहाँ तक आ पहुँचा। नामूस से मोहब्बत की खातिर दीवाने, और तेरी मंजिल पे पहुंचना कुछ आसान न था। तेरी मंजिल पे पहुंचना लाया लहा चाहा चढ़ा। मैं मैदान का रहने वाला और पहाड़ों में आप फंसा, फिर मुझे जिस जगह भी जरा सा बल आया मुझे याद आया तती थी जाओगे वो चौधार फिरा, हिंद सिंध पंजाब ते मार फिरा, सोच पर ते शहर बाजार फिरा, मत यार मिलम कहीं सांग इसलिए मंजिल पे तेरी पहुंचना कुछ आसान न था। सर हाथे अक्ल से गुजरे तो यहाँ तक पहुंचे। जाहिर है ये मैं तो हैरान हुआ, बड़ी मुश्किल से यहाँ के मेहमान हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह वक्त के ऊपर मैं विराजमान हुआ। ये शुक्र है खुदा का। मैं समझा था कि लेकिन ये तो इश्क की बोली है कि आशिक का लद्धा कमरा ते बगार शरीफ खड़ा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हजरत की मोहब्बत, आपकी कशिश, वरना आज रोजे हज है और हमारा हज हो गया। ऐ ज़ौ किसी हमदम तेरीना का मिलना, ऐ ज़ौ किसी हमदम तेरीना का मिलना, बेहतर है मुलाकात मसीहा और खिदर से। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह गुलाम फरीदा लाख ईद बने सा जदा विछड़े मिल से मारी। तो आज रोजे ईद भी है और हम गरीबों की ईद भी है। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह
सरायकी का 4 सत्रें पेश करना चाहता हूँ कि वरना आज मुझसे मेरे घर वालों ने कहा कि आज ते है आज आज मैं आख्या फकीर आई तो भाई, यानी आज के दिन तो हर कोई पलट के घर को आता है और हमारा ये साहिब किधर को जाता है समझ नहीं आता। तो मैं हजरत की कशिश की बात कर रहा हूँ कि फरीदी फकीर ने कहा था, हे सारा मुल्क ते मिल्क तेरा, हे सारा मुल्क ते मिल्क तेरा, जित दिल आखी होज रखते हे सारा मुल्क ते मिल्क तेरा, जित दिल आखी होज रखते बे, तू आप मला नहीं बेड़ी दा, तू आप मला नहीं बेड़ी दा, हमें छालते पे हमें पकते पे। ये मैं हजरत की तरफ देखे बगैर कह रहा हूँ, तू आप मला नहीं बेड़ी दा, हमें छालते पे हमें पकते पे, तेरे कोल है दौलत खुल के लिए। असल ये कहना चाहता था कि तेरे कोल है दौलत खुल के भी, हमें कखते बहे हमें लखते बहे। पीरी और अमीरी और फकीरी को यकजा देखा, हमने यहाँ ये तमाशा देखा कि तेरे कोल है दौलत खुल के भी, हमें कखते बहे हमें लखते बहे। हे अरशद घर दा घर हाजिर, ही आख तू ले ही आखते बहे। मैं किसी और मौजू को फेरा दे के आया था, लेकिन यहाँ मौसू को देख के नीयत बदल गई, इसलिए मुझे जो याद करके आया था वो भूल गया, आशिक इश्क की सूली में झूल गया। और जो आयत पढ़ी है मैंने, ये उशाक सीना चाक की सर गुजारिश का है कि रब ने जब ये जहान बनाया, इस बज़्म कायनात को सजाया, हर किसी को आप मालिक ने मुखातब बनाया, सबसे खिताब फरमाया और एक अमानत का जौहर उठाया, अमानत का गौहर उठाया और कुरान में किस्सा आप सुनाया। कहा इन्ना अरदनल अमानता अलस समावात, फरमाया सबसे पहले हमने अमानत का मोती उठाया, आसमान की बुलंद बांग चोटियों को। फरमाया कि क्या हिम्मत कर सकते हो मेरे ऊंचाई समादियत में पांव धर सकते हो, यहाँ आ सकते हो, मेरी अमानत का बोझ उठा सकते हो, अगर उठा सकते हो तो आ सकते हो, नहीं तो आपके लिए भी यही है। अगर बोझ पहले तो पेशकश है, उठाओ उठाओ आओ, लेकिन आसमान बड़ा नाज था अपनी बुलंदी पे सरफराजी पे, लेकिन जब अमानत का भार देखा तो आसमान थर थर्राया, आसमान के
سینے میں زلزلہ آیا، ماتھے پہ پسینہ چھایا، آسمان نے وہیں سر جھکایا، کہا تو بے شک مالک پروردگار ہے، لیکن اس بھار کو اٹھانے سے صاف انکار ہے۔ علی السماوات والارض، پھر مالک نے جب دیکھا آسمان ہار گئے، کر در کے انکار گئے، کوئی نصیبوں والے مار گئے۔ پھر اس نے زمین کو مخاطب فرمایا کہ او خاک تو ہے بہت پاک، تو جو زمین ہے تو بڑی امین ہے، ایک مکئی کا دانہ لیتی ہے کتنے واپس، مکئی تو سمجھ آئی، میں گندم بھی کہہ سکتا لیکن پہاڑوں کی پیداوار مکئی ہے، اس لیے میرے عقل میں آئی ہے کیا ایک دانہ، ورنہ یہ جو حضرت آدم ہے اس کو بھولے سے قرض دے دو پھر لے کے دکھاؤ، بڑا حاجی ہوگا لیکن قرضہ لے کے اماں کا دودھ سمجھ کے پی جاتا، لیکن او زمین تو ہے بڑی امین، غریب داکان کسان ایک دانہ اٹھاتا ہے، رب پہ کر کے بھروسہ تیرے سینے میں چھپاتا ہے، لیکن صدقے تیرے کتنی امانت دار ہے، دانے سے بھی ماں کی طرح کرتی پیار ہے، دانے سے ماں بچے کو گلے لگاتی ہے، ایک آپ بھی عید کے دن امام کو گلے لگاتے ہیں، پسلیاں کڑکاتے ہیں، ایک زمین ہے لیتی ہے پھر پال پوس کے ایک کے 100 کر کے، علی السماوات والارض، زمین تو ہمت کا، بڑی حوصلے والی ہے تو، بڑی حوصلے والی ہے، تیرے سینے میں کیا کیا نہ ہوا، لیکن تو نے آج تک نہ چیخی ہے نہ چلائی ہے، حوصلہ رکھ، تو امانت کا مزہ چکھ۔ اس نے کہا کہ بے شک کریم تو میرا پروردگار ہے، لیکن مجھے بھی بڑی عاجزی سے اس امانت کے بار سے، علی السماوات والارض والجبال، فولادی چٹانوں کی طرف کرم فرمایا، ان پہاڑوں کی طرف دھیان فرمایا، فرمایا تمہارا سینہ ہے بڑے بڑے موتیوں کا خزینہ، تم نے تو پہلے ہی بڑے لالے بدخشاں پال رکھے ہیں، کئی موتی تم نے سنبھال، اور تمہاری گودڑی میں بخار میں دیکھو کتنے لال رکھے ہیں، نہیں غور فرمایا، یہ سارا جبل کا سلسلہ ہے، وہ بابا کھڑی والا وہ بھی تھا چڑھی والا، وہ بھی تو پتھر پہاڑ کے اندر لال ہے، کولڑے والا بھی پہاڑوں میں لال ہے، عجیب کرم ذوالجلال ہے، اس لیے او سلسلہ جبل، ابھی میرے حاجی صاحب گاڑی چلا رہے تھے جب ہم چڑھے نا مغار شریف والے پہاڑوں پہ تو رستے نے ورد کھایا، انگریزی میں کہتے زگ زیگ آیا، میں
کہ حاجی صاحب ذرا سنبھال کے، انہوں نے آخر میں پیدل چل کے ذرا غور فرمائے، او پہاڑوں کے سلسلے، تمہارا سینہ فولاد ہے، تمہارے اندر پتہ نہیں کیا کیا آباد ہے، حوصلہ کرو، تم پاؤں آگے دھرو، پہاڑوں کی چھاتی پھٹنے لگی۔ انہوں نے کہا کرم فرما، ہم سے یہ بوجھ اٹھایا نہ جائے گا۔ علی السماوات والارض والجبال، یہاں اہل دل، ارباب تصوف، اہل علم وہ کہتے ہیں علی السماوات، یہاں لفظ اہل چوپ ہے، کیا ہے؟ چوپ نہیں، سائلنٹ، یہاں اہل کا لفظ چھپا ہوا ہے، مانا ہے علی اہل السماوات۔ رب نے کہا جبریل، میکائیل، اسرافیل، تم نوریو تم ہمت کرو، 600 پر جو رکھتے ہو، کچھ ادھر کی خبر بھی رکھتے ہو، 600 پر جبریل کا، ایک پر کی نکر میں یہ پاور ہے، ہلکا سا جھٹکا دے تو 14 طبق کو روئی کا بمبا بنا کے اڑا دے، اتنی بڑی طاقت کا مالک ہے۔ فرمایا تو آ، اس نے وہیں سے کہا کرم فرما، یہ بھور ہم سے اٹھایا نہ جائے گا۔ قلندر لاہوری نے دی صدا کہ مقام شوق تیرے تن آسان، قدسیوں کے بس کا نہیں، یہ کام ہے ان کا جن کے حوصلے ہیں زیاد۔ در دشت جنون من جبریل زبون سر دے، یزدان بکمندہ و رائے ہمت مردانہ۔ اللہ اکبر، جب زمین بھی، اسمان بھی، سارا جہان بھی، خود قرآن میں ہے اپنا سارا انکار۔ کیوں جی؟ اب آپ کہیں گے رب دے ہمت ہے کسی کی نہ لے، وہ تو کہتے ہیں کہ اللہ تیرے ہتھے نال عقیدت ہے ہمیں ظاہر بلا سبیل لی۔ فلسفہ تو یہ ہے، فلسفہ تو یہ ہے، لیکن قرآن نے کہا ابینا سارے انکار۔ اب ہم نے سوچا انکار رب کے آگے، فرمایا غلط نہ سمجھ، انکار کیوں کر گئے؟ فرمایا اشفقنا منہا، امانت کے بھار سے ڈر گئے، بیچارے ڈر گئے انکار۔ یعنی انکار میں استکبار نہیں ہے، انکسار ہے، انکسار سے انکار ہے، اس میں بھی چھپا ہوا پیار ہے، تجھے خواہ تکرار ہے، یہ پیار کا انکار ہے۔ میں صدقے جاؤں یہ سونا گاؤں بھی بغار ہے۔ وجہ بتائی کیوں انکار ڈر کے انکار کر گئے؟ یا اللہ پھر بس پھر یوں سمجھو، کہا اہل دل میں بزم سجی تھی، میلہ لگا تھا، بزم سجی تھی، میلہ، یہ عرس بھی میلہ ہے، لیکن وہ والا نہیں جو آپ سمجھتے ہیں، یہ فرید والا میلہ ہے۔ اٹھ فریدہ ستیا تے میلہ ویکھن جا، شاید کوئی بخشیا مل جاوی تے تو بھی بخشیا جا۔ شاید کوئی بخشیا مل جاوی تے تو بھی بخشیا جا، پر میلہ
तुम्हें सब देखेंगे, मेला कौन देखेगा। ये तो हजरत जी समझे। मेले में तुम्हें सब देखेंगे, मेला कौन देखेगा। सजे सबरे रह जाएंगे, सजे सबरे रह जाएंगे, लेकिन यार जब रुख से घूंघट उठाएंगे, कई कलेजे फट जाएंगे, कई दिल कट जाएंगे। बेपर्दा जुल्फ बदोश कोई जब अरसाए हश्र में आएगा, मैं क्या खुर्शीद कयामत भी मुंह तकता हुआ रह जाएगा। जब हर किसी ने इनकार किया, किसी ने न भाग लिया, बज़्म सजी थी, बज़्म सजी थी। एक छोटा सा वजूद था, किसी कोने में मौजूद था। लगता है इसके होठों पे सलाम था या दरूद था। छोटा सा, आसमान के मुकाबले में छोटा सा वजूद था। जब देखा कि वो दे रहा है, कोई नहीं ले रहा है, बेज़ौकी की हद। वो इतना सोना दे, इतना सोना। खालिक यूसुफ, खालिक मोहम्मद अरबी दे और सब कहना। ये छोटा सा वजूद था पर इश्क से भरपूर था, सीने में मोहब्बत का नूर था, लेकिन बेचारा कमजोरी से दूर। वहां जो बैठा था उठा जोश में आया, वहीं सर को झुकाया और खुद हुस्न मुतलक के सामने आया। आके झोली को फैलाया, ले खुदाया कोई नहीं तो मैं आया। ले कोई नहीं तो मैं आया। इसीलिए हजरत नसीर ने फरमाया कि हमें जान देनी है एक दिन, वो अभी सही, वो यहीं सही। तेरे कूचे की जमीन सही, राहों से तेरी गुजर रहा हूँ, अंगारों के पाँव। असल में हजरत की दहशत से मेरा गला जो है वो सूखता जा रहा है, लफ्ज चूकता जा रहा है, लेकिन इश्क कुछ जरा कुछ फूकता जा रहा है। दहशत में फिर वाशत भी होती है। अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे हुजूर नसीब कहते राहों से तेरी हौसले दे सारा जहान को इनकार है, पर मुझे इकरार है। मौलाना मोहम्मद यार है, कहते ए भारा चावण दाना, सीने दे विच मामण दाना, मुंह खोलते कावण दाना, मुंह खोलते कावण दाना। हद चम जलाया क्या करा, लायक न हम दीदार दी दीदे अड़ाया क्या करा। अल्लाहु अकबर। अब ये जो छोटा सा वजूद था, जब हुस्न मुतलक, मुतलक बेहद, बेहद मुतलक सामने जो आया, आजिज़ी से सिर नहीं उठाया, हया से सिर झुकाया, बस नियाज़मंदी से झोली को फैलाया। कहा ले सोने, ले हाजिर हूं मैं, फूक मुझे बर्बाद नामो निशान कर दे। ले झोली हाजिर है, कमजोर ना तमाम
अल्लाहु अकबर। जब इसने आके ये बोल बोला, कर वो खोला, कायनात कांपने लगी। कहा ये अनहोनी हो गई, अनहोनी हो गई। ये क्या हुआ? जब इस छोटे से वजूद ने हजरत मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह आपने इसी मंदिर पे कहा, कहते बार इशकदा किसे न चाया ते हर हर उधर बहाने आँख बला बला सहेली, आँख बला बला सहेली इंसाने नादाने। इतनी बड़ी बला है, मियां साहब ने बला कहा, इतनी बड़ी बला बला सहेली इंसाने नादाने। जब इसने अमानत को उठाया, सारी कायनात का इनकार, इसका इकरार उठा लिया सारा भार, क्योंकि मन में था इसे जानती है दुनिया, इसे मानता है आलम। जो नसीब को लगन है तेरे संग आस्तां से। अल्लाह अकबर। जब सारा बोझ उठाया, अब आप समझदार हैं सारे, कितने हैं प्यारे। होना तो ये चाहिए था कि हजरत साहब इस हुजूर सैयदी हजरत मौलाना शेखुल मशाइख हजरत मोहम्मद याकूब रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मौसूम ये जामिया, इसका बच्चा जो फर्स्ट आता है वो धक्के खाता है नहीं, वो इनाम पाता है, वो अवार्ड पाता है, वो रिवार्ड पाता है। उसको क्या मिलता है? इनाम। तो जिसने इतना बड़ा काम किया उसको कुछ और ना मिलता, शाबाश। तो थोड़ी सी एप्रिसिएशन लेटर ही छोटा सा तो वर्के का आधे सफे का मिल जाता, लेकिन मिला क्या? पढ़िए कुरान। जब इसने बोझ उठाया, सारी दुनिया हार गई। एक जिंदगी लंघ, कच्चे घड़े में जीत ली नदी चढ़ी हुई, कच्चे घड़े में जीत ली नदी चढ़ी हुई। मजबूत कश्तियों को किनारा नहीं मिला। मुख्तसर सा वजूद इतना बड़ा काम कर गया, अब मिला सिला क्या? रिवार्ड क्या मिला? फतवाद आई, इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। पहले दर्जे का जालिम है। जिसने बोझ उठाया, सबने इनकार किया, हमने प्यार किया, हमने क्या किया? और हमें ये जवाब मिला, इन्नहु काना ज़लूमन। फिर आखिरी हाथ में ये ज़लूम सुपरलेटिव डिग्री है। अल्लामा अब्दुल गफ्फार साहब, ये ज़लूम कौन सा सीगा बनता है? मुबालगा, यानी रब ने कहा पहले दर्जे का जालिम, पहले दर्जे का जाहिल है, इलिटरेट कहीं का। अब जब दूसरों ने सुना, बिरादरी वालों ने लगे पगले बजाने, कहने लगे हो जा। नहीं समझ, समझाने के लिए कहा है मैंने, हो लगे हो। कहते थे दायर में खलो, बड़ी तुझे ब्रेक लगी, खुश हुए, मजाक उड़ाया। इसके कान में जो पड़ी आवाज, इसने वही रक्स में आया, खुशी से वाजिद में आया। कहा क्या अच्छी कही, जालिम हूं मैं, जाहिल हूं मैं। क्या अच्छी कही, जालिम हूं मैं, जाहिल हूं मैं। तू रक्स कर रहा है, तू वाजिद कर रहा है, और वो तुझे जाहिल कह रहा है।
जाहिल को भी जाहिल कहो, यहाँ तो जाहिल भी कहता है मुझे हजरतुल अल्लाम कहो, उम्दतुल मराम कहो, खुलासतुल कलाम कहो, कोई ऊंचा नाम कहो। यहाँ तो छटाकी का भी प्रोग्राम होता है कि मुझे पूरा टन बोलो, माशा कहता है मुझे मन बोलो, दुश्मन कहता है मुझे सजन बोलो। आप ही बतलाएं तो जो बेचारा इतना बड़ा चैंपियन था उसको कहा जालिम जाहिल, लेकिन उसने जो सुना आया वक्त में मजाक उड़ाया। ऊपरले जो थे उन्होंने कहा और अगे हो, लेकिन ये खुशी से झूमने लगा। किसी ने कहा वो पागल सुना भी है, सिला क्या मिला है? उसने कहा ये छोड़ो कि क्या कहा है, ये देखो किसने कहा है। क्या बात, ये छोड़ो क्या कहा है, ये देखो किसने कहा है। अब जरा इसी पे समझने की कोशिश हमने करनी है। ये ना देखो क्या कहा, ये देखो किसने कहा। किसी ने कहा पिया तेल दी तल दी तलखी तू सपना दरवाजा पी देखी, पिया तल दी तलखी तू सपना दरवाजा पीले सू, सब झूठे जाम रलाते एक जाम बड़ा आसा पीले सू, क्योंकि तेरे हथे नाल अकीदत है हमें जहर पिला आसा। अक्सर की खुश क्यों है? हजरत शाहबाज कलंदर ने कहा नमी दानम के आखिर नमी दानम के आखिर चू तमे दीदार मीरम सम वले लादम पाइंदो के पेशे यार मीरस सम वले लादम पाइंदो के पेशे यार मीरम सम बया जाना तमाशा कुन के तर सरे बाजार मीरत सम नमी दानम के आखिर तू तबे दीदार मीरत सम। तू कातिल के अदबारे तमाशा खूने मन रेजी मनो बेसमिल के बरकत करे खूंखार मीरत सम वले नादम बईंदो के पेशे यार मीरत सम। मनम उस्मान बनवंती के यारम शेख मंसूरे मलामत भी कुनद खलके वमन बाजुबो दस्तार मीरत सम नमी दानम के आखिर चू तमे दीदार मीरत सम। सोहा मुख दिखलाए शम्मा सामने आए, परवाना झूम के जल ना जाए, आशिक बनन सुखाला नहीं ते वेखनियों पतंग दे खुशियां लाल चलन विच आकाश ते मौतों मूलना संग दे यार दे पूछच खैर वदे मंग दे। ए आशिक किथों मौत तो संग दे जदों भी लगदे कातिल दी गली विचों लंघ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वैसे प्रोग्राम तो यही होना चाहिए कि अवार्ड मिलता, मगर मिला क्या? जाहिल है,
कि खुशी से झूम रहा, खुशी से मस्त में है। दीवाने खुशी न कर, झूम नहीं, तुझे कहा क्या है ये सोच। उसने कहा ना ये नहीं सोचना, मैंने तो ये देखना है, बोला तो है। खालिद ने कहा कीजिए न तर्क ताल्लुक हमसे, मोहब्बत न सही नफरत ही सही। बोलते तो रहो, हमें खंजर मारो आओ तो सही, मुख दिखलाओ तो सही, घूंघट उठाओ तो सही, दीदार कराओ तो सही, बेशक सितमगार बन के पर जरा घूंघट खोलो, मीठे बोल बोलो, फिर मर्जी हजरत जुनैद बगदादी बैठे थे, लोग इकट्ठे होकर इस आयत की तफसीर पूछने आए। कहने लगे हजरत फला अल्लामा ने ये फरमाया, फला साहब ने ये फरमाया, आपका क्या है राय? क्या बात। हजरत जुनैद बगदादी से कहने लगे हजूर ये समझ नहीं आई कि अल्लाह तबारक व तआला का वो जो सामने था मुखातब, उसने इतना बड़ा काम किया और अल्लाह ने आगे से ज़लूम जहूल कहा। दूसरी अछूती बात ये है, अजनबी बात, कि जिस चीज को 14 तबक उठा ना सके उसको छोटे से बंदे ने कैसे उठा लिया, छोटे से इंसान ने कैसे से उठा लिया। हजरत जुनैद बगदादी की पलकें भीग गई, सर झुका और रोए। फरमाया दाना था ना, हुसैन दाना था ये कर गया। फरमाया हाँ हुजूर वो कैसे? फरमाया जो जब अल्लाह ने आसमान को बुलाया, आसमान ने नजर को उठाया, आगे अमानत का भार नजर आया, वो घबराया, घबरा के इनकार कर गया। जमीन 14 तबक, लेकिन जब ये आया इसने आते ही सिर झुकाया। किसी ने कहा बिन देखे सौदे ना कर, मारा जाएगा, बिन देखे सौदे ना कर मारा जाएगा। उसने कहा कहां मरूंगा? उसके कूचे में। कहा कहने वालों ने उठा देख सौदा, लेकिन आने वाला जब आया इसने जज्बे से बताया, कहा उसकी महफिल में खैर को देखूं मुशरक बनूं। ये इश्क की तौहीन है कि यार सामने हो, मेरी नजर उसको छोड़ के कहीं और पड़े, मैं इश्क का काफिर कहलाऊं, उसके बगैर किसी और पे नजर टिकाऊं। ये कुफ्र है, ये मजहब इश्क में कुफ्र है। जब ये आने वाला आया, बजाय अमानत के भार को तकने के, इसने खुद अमानत वाले के हौसले पे, उसके जलवे पे नजर को जो टिकाया, वो हौसला था ऐसा कि यूसुफ सामने आ जाए तो कत्ताना ऐदिया हुन, हाथ कटते हैं, वो तो खुद खाले के यूसुफ सामने था। पड़ी जो नजर न लगी खबर, चली इश्क की तलवार, हो गई गर्दन के पार। इनकार की बजाय कर बैठा इकरार। लेकिन यहां पहुंचे इसीलिए फरमाया, हज़रत मियां साहब फरमाते हैं लोग बेसमझी में औलिया पे उंगलियां उठाते हैं, हजरत इंसान का मजाक उड़ाते हैं। फरमाते हैं वरना इस आयत को पढ़ के नतीजा ये निकलता है कि शान इंसान जवान भलेगा, शान इंसान जवान भलेगा, मलका नालों अगे शेर नहीं ये गल मुहम्मद, मत कोई झगड़ा लगे। इकबाल ने भी कहा तू मरते मैदान, तू मीर लश्कर, नूरी हजूरी तेरे सिपाही, और कुछ कदर तूने
اپنی نہ جانی یہ کم سواری یہ بے نگاہی تو مرد میدان تو میر لشکر تیرا جوہر ہے نوری پاک ہے تو فروغ دیدائے افلاک ہے تو اور تیرے سید زبون فرشتہ و حور کہ شاہین شہ لولاک ہے تو خواجہ اللہ یہ تو ادھر پہاڑ کی بات اب میدان کی عشق کے شہنشاہ خواجہ فرید کہتے تو کیوں فرد تے جو تو سرانے تو کلی تو کون پاک بہشت دا تو مالک خود بلبل خود گل روح مثال شہادت تو سمجھ سنانا بھول یا فریدہ کون ہے تیرے نا بےہودہ رول یا فریدہ کون ہے تیرے اسی منزل پہ جو میاں صاحب نے فرمایا کہ شام انسان جوان بھلے نہ ملک نالو 18,000 جہان تھا ایک طرف کلا انسان تھا ادھر 18,000 جہان تھا عشق کا شہوار عرش کے پاس سے اٹھا اب اشاروں سے ہی بات چلے گی کیونکہ وقت کم ہے ہمیں بھی اس بات کا غم ہے تجھ سے ملتا ہوں تو سوچ میں پڑ جاتا ہوں کہ وقت کے پاؤں میں زنجیر میں ڈال ہے